नाजरीन, पिछले दिनों में कुछ वीडियोस रिलीज होती हैं जिनमें सऊदी अरब की सड़कों पर 3 पैसेंजर एयरक्राफ्ट्स को बड़े बड़े ट्रक्स में दिखाया गया है। जद्दा की सड़कों पर सऊदी एयरलाइंस के 3 बोइंग 777 एयरक्राफ्ट्स को 26 व्हीलर के ऊपर दिखाकर लोगों ने इसकी वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल करना शुरू कर दी। इसके आगे पीछे पुलिस और ट्रैफिक डिपार्टमेंट की एस्कॉर्ट व्हीकल्स जो इस काफले के आगे बढ़ने में मदद करते दिखाई दिए। कहीं इस काफले की वजह से ट्रैफिक को जाम देखा गया और कहीं रोड साइड पर खड़े लोग और बच्चे हैरानी से इस मंजर को एंजॉय करने लगे। नाजरीन, पहले तो ये समझा गया कि शायद जद्दा में किंग अब्दुल अजीज इंटरनेशनल एयरपोर्ट से इनको कहीं करीब ही मेंटेनेंस या डिस्प्ले के लिए कहीं ले जाया जा रहा है, लेकिन बाद में मालूम पड़ा कि 100 मीटर जितने लंबे इन 3 बड़े ट्रेलर्स की आखिरी मंजिल यहाँ से 850 किलोमीटर दूर सऊदीया के कैपिटल रियाज में है। जी हाँ, बोइंग 777 क्या किसी भी एयरक्राफ्ट को रोड के जरिए 850 किलोमीटर भेजने वाला सऊदी अरब अब दुनिया का पहला मुल्क बन चुका है। नाजरीन, इससे पहले ये रिकॉर्ड 2004 में यूरोप में बनाया गया जब एक कॉनकॉर्ड को हेथरो एयरपोर्ट से स्कॉटलैंड के म्यूजियम ऑफ फ्लाइट तक भेजा गया। इस सफर में 643 किलोमीटर का फासला तय किया गया, लेकिन सऊदी अरब ने एक नहीं बल्कि 3 बोइंग 777 को इतने लंबे फासले तक भेजकर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया। सिर्फ वर्ल्ड रिकॉर्ड ही नहीं बल्कि सऊदी अरब का ये एक सोचा समझा मार्केटिंग स्टंट था जो शायद काफी हद तक कामयाब भी हो चुका है। आइए इस मामले को गहराई तक समझने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, आपको अमेजिंग वर्ल्ड की आज की इस वीडियो में खुशामदीद कहते हैं। कॉन्वॉय में मौजूद पहले एयरक्राफ्ट का रजिस्ट्रेशन नंबर जिसके बारे में रिकॉर्ड्स बताते हैं कि ये 26 साल पुराना बोइंग 777 जो 1998 में सऊदी एयरलाइंस को डिलीवर किया गया था। 18 साल तक सर्विस में रहने के बाद इसे ग्राउंड कर दिया गया और पिछले 8 सालों से ये जद्दा एयरपोर्ट पर ही खड़ा था। इसी तरह दूसरे 2 एयरक्राफ्ट्स भी 18 साल सर्विस में रहने के बाद पिछले 7-8 सालों से ग्राउंड थे। इन तीनों एयरक्राफ्ट्स ने अपनी सर्विस लाइफ के दौरान 50,000 घंटों तक फ्लाई किया है। सर्विस लाइफ का मतलब है कि जब तक कोई भी एयरक्राफ्ट अपने नॉर्मल ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहा हो और इसके बाद बोइंग 777 की सर्विस लाइफ खत्म हो जाती है, यानी इस पीरियड के बाद मैन्युफैक्चरर इसको इस्तेमाल करने से मना करते हैं। तो सवाल यहाँ उठता है कि क्या इस पीरियड के बाद जहाज ज़ाया हो जाते हैं? नॉर्मली जब ये एयरक्राफ्ट्स अपनी सर्विस लाइफ पूरी कर लेती हैं तो इनको एयरक्राफ्ट बोन यार्ड में पार्क कर दिया जाता है। बोन यार्ड बहुत बड़े मैदानों को कहते हैं जहाँ लंबे अरसे के लिए एयरक्राफ्ट्स को स्टोर किया जाता है, खास तौर पर ऐसी जगह पर जहां बिल्कुल खुश्क रेगिस्तान जैसा मौसम हो। और इस किस्म का एरिया ढूंढने में सऊदी अरब को कोई दिक्कत पेश नहीं आती। ऐसे क्लाइमेट में बोनयार्ड बनाने का मकसद वहां खड़े एयरक्राफ्ट्स को जंग से बचाना होता है, क्योंकि खुश्क मौसम में मॉइस्चर कम होता है जो कि मेटल के लिए काफी खतरनाक है। बोनयार्ड में पार्क करने से पहले एयरक्राफ्ट के इंजन और दूसरे सेंसिटिव पार्ट को सील कर दिया जाता है ताकि मिट्टी, नमी और टेम्परेचर चेंज से बचाया जा सके। बेशक ये एयरक्राफ्ट किसी काम में नहीं आती, लेकिन फिर भी इनकी पीरियडिक मेंटेनेंस करना लाजमी होता है, जैसे कि साफ सफाई वगैरह। सर्विस लाइफ खत्म होने के बाद भी एयरक्राफ्ट्स में कई ऐसे पार्ट्स होते हैं जिनकी लाइफ अभी बाकी होती है, जैसा कि इंजन्स और लैंडिंग गियर्स वगैरह। नाजरीन, थोड़ी सी मेंटेनेंस के बाद इनके पार्ट्स को बिल्कुल नई जैसा बना दिया जाता है। ये तमाम पार्ट्स को निकालने के बाद भी पीछे का बचा ढांचा फजूल नहीं होता। मॉडर्न एयरक्राफ्ट्स का 90% मटेरियल रिसाइकल हो सकता है। इनमें मौजूद एल्यूमिनियम, टाइटेनियम और स्टील वो मेटल्स हैं जो दोबारा से रिसाइकल हो सकते हैं। सर्विस लाइफ खत्म होने के बाद पहले देखा जाता है कि प्लेन की कंडीशन क्या है। अगर थोड़ी बहुत रिपेयरिंग के बाद दोबारा ये जिंदा होने के काबिल हो तो अक्सर इसे कार्गो प्लेन में कन्वर्ट कर दिया जाता है, या फिर अगर इसके पार्ट्स से दोबारा कोई काम लेना हो तो वो भी पॉसिबल है, जैसे कि फ्लाइट स्टिमुलेटर्स। ये स्टिमुलेटर्स पायलट्स की ट्रेनिंग के काम आते हैं और इनमें से ज्यादातर को ग्राउंड हुए प्लेन्स के कॉकपिट को कन्वर्ट करके बनाया जाता है। नाजरीन, इन सब यूजेस के अलावा ग्राउंड हुए प्लेन्स को दुनिया भर में टूरिस्ट अट्रैक्शन के लिए इस्तेमाल करना भी बहुत कॉमन है, जैसा कि होटल्स, कैफेज और म्यूजियम।
لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو ٹورسٹ اٹریکشن کے لیے ایئر کرافٹ کو استعمال کیا جا رہا ہے وہ ایئر کرافٹ ٹرانسپورٹ کرنے میں کتنا خرچہ برداشت کر سکتا ہے۔ ظاہر ہے اگر کسی کو ایئر پلین ریسٹورانٹ کھولنا ہے تو پہلے اسے خریدنے کے پیسے دینا ہوں گے اور اس کے بعد اس کی ٹرانسپورٹ کا خرچ الگ ہوگا، کیونکہ گراؤنڈ ہوا پلین ٹکڑوں ٹکڑوں میں بائی روڈ یا بائی ٹرین بھیجنا ہی پاسبل ہوتا ہے۔ ناظرین، سعودی گورنمنٹ نے بھی ان 3 بوئنگ 777 ایئر کرافٹس کو اسی مقصد کے لیے اتنا دور بھیجنے کا فیصلہ کیا، جس میں 850 کلومیٹر تک ہونے والا ٹرانسپورٹ کا خرچ ان کے لیے اتنا میٹر نہیں کرتا۔ اصل میں ان پلان کی منزل ریاض سیزن 2024 ہے۔ یہ سعودیہ کے کیپٹل ریاض میں ارینج کیا گیا ایک ایسا میگا ایونٹ ہے جس کا مقصد دنیا بھر سے ٹورسٹ کو اٹریکٹ کرنا ہے۔ انٹرٹینمنٹ، شاپنگ، کلچر اور سپورٹس۔ اس ریاض سیزن کو آگے مختلف 14 زونز میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے، جس میں بولیویئر ورلڈ، بولیویئر سٹی، کنگڈم ایرینا، ونٹر ونڈرلینڈ، ڈیونز، اسٹوڈیو ٹور اور سب سے نیا بولیوڈ رن وے بھی شامل کیا گیا ہے۔ ریاض سیزن 2024 کے لیے ایک پورا ایئرپورٹ بنایا گیا ہے جس میں رن وے، کنٹرول ٹاور اور 3 ریئل لائف بوئنگ 777 ایئر کرافٹ موجود ہوں گے۔ دنیا بھر سے آئے ٹورسٹ اس زون میں اپنی ایویشن کریز کو پورا کر سکیں گے۔ لگژری ایئر کرافٹ باڈی کے اندر ڈنر ہو، کاکپٹ میں یا پھر کنٹرول ٹاور میں ایئر کرافٹ سے ریلیٹڈ بے شمار لگژری انٹرٹینمنٹ کے لیے ریاض سیزن 2024 میں بولیویئر رن وے زون کو انٹروڈیوس کروایا گیا ہے۔ اکتوبر 2024 سے شروع ہو کر مارچ 2025 تک چلنے والا یہ ایونٹ سعودی پرنس محمد بن سلمان کے ویژن 2030 کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے۔ اس کو سب سے پہلے 2019 میں سٹارٹ کیا گیا تھا، لیکن کووڈ کی وجہ سے اس کو انٹرنیشنل پریزنس نہیں مل سکی۔ پھر 2022 سے 2023 ایونٹ میں سیزن کی اوپننگ سرمنی کو 7,50,000 وزٹر نے اٹینڈ کیا، جس میں سب سے زیادہ ڈرونز نے ایک ساتھ فلائی کر کے ایک نیا ورلڈ ریکارڈ قائم کیا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں پچھلے سال سعودیہ 5 ملین ٹورسٹ اٹریکٹ کرنے میں کامیاب رہا اور امید ہے کہ 2024 کے سیزن میں بھی نیا ریکارڈ بنائے گا۔ 3 بوئنگ 777 کو 850 کلومیٹر تک ٹرانسپورٹ کروانے کا بھی اصل میں سعودی کا ایک مارکیٹنگ سٹنٹ سمجھا جا رہا ہے۔ ایک ایسا مارکیٹنگ سٹنٹ جو نہ صرف دنیا بھر میں ریاض سیزن 2024 کو فیمس کر رہا ہے بلکہ سعودیہ کو ایک نیا ورلڈ ریکارڈ بھی دے گیا۔ ان سب باتوں کی وجہ ایک ہی ہے کہ سعودیہ عرب اب بدل رہا ہے۔ سعودی پرنس محمد بن سلمان کے ویژن 2030 کے مطابق ان کو سعودیہ عرب کی تیل سے ہونے والی کمائی سے ڈپینڈنسی ہٹانی ہے۔ پہلے سعودیہ کے لیے ایسا سوچنا بھی ممکن نہیں تھا، لیکن اب مڈل ایسٹ میں ہی چھوٹے سے دبئی نے ایسا ہی کر کے دکھایا ہے۔ دبئی نے خود کو ٹورزم اور بزنس کا گڑھ بنا کر تمام مڈل ایسٹ کنٹریز کے ہوش اڑا دیے ہیں۔ جہاں پر یو اے بھی تیل پر ڈپینڈنٹ تھا، اب ورلڈ کلاس انفراسٹرکچر اور انٹرٹینمنٹ کی وجہ سے یہ ڈپینڈنسی صرف 5% رہ گئی ہے، اور یہ سب دیکھ کر سعودی عرب بھی اپنے لیے اپرچونٹیز تلاش کر رہا ہے۔ ناظرین، آپ خود دیکھ لیجئے کہ ویژن 2030 کے سائے تلے سعودی جتنے بھی پروجیکٹس لانچ کر رہا ہے، یہ جتنے بھی ایونٹس ہوسٹ کر رہا ہے، ان کا ٹارگٹ صرف ویسٹرن ورلڈ ہے، پھر چاہے وہ $500 بلین کا نیوم پروجیکٹ ہو یا دی ریڈ سی پروجیکٹ، جس میں 50 لگژری ہوٹلز اور 1000 ویلاز بنائے جا رہے ہیں۔ انٹرنیشنل ایونٹس کی بات کی جائے تو 2025 میں سعودی عرب فارمولا ای فری ہوسٹ کرنے جا رہا ہے، اور 2020 سے ڈکار ریلی بھی سعودیہ ہی ہوسٹ کر رہا ہے، جس میں آف روڈ ڈرائیورز کو مشکل راستوں سے ہو کر 800 کلومیٹر کا ٹریک پورا کرنا ہوتا ہے۔ سعودی ایئر لائن کے 3 بوئنگ 777 کا یہ سفر کسی بھی طرح سے آسان نہیں تھا۔ سب سے پہلے ٹاسک تو ایئر کرافٹ کو ٹرانسپورٹ کے لیے تیار کرنا تھا، جس میں پلین کے ونگز اور ٹیلز کو نکالا گیا اور پیچھے بچا صرف فیوزلیج۔ ہر ایک فیوزلیج 200 ٹن وزن کا ہے، جن کو اٹھانے کے لیے اسپیشل کرینز کا بندوبست کیا گیا۔ اسے لفٹ کرنے کے لیے اسپیشل نائلن بیلٹس کا استعمال کیا گیا تاکہ باڈی پارٹس پر اسکریچ نہ آئیں۔ بڑی احتیاط سے باریک کیلکولیشن کے بعد 2 کرینز نے مل کر ایک فیوزل ایج کو اوپر اٹھا کر 26 ویلر کے اوپر رکھ دیا۔ یہ کہلاتا تو 26 ویلر ہے، لیکن اصل میں اس کے 104 ٹائر ہوتے ہیں۔ جدہ ایئرپورٹ سے ریاض تک کا یہ سفر بھی اتنا آسان نہیں تھا،
क्योंकि किसी पॉइंट पर 100 मीटर से लंबा ट्रेलर को कहीं से टर्न करवाना पड़ता है। कौन से पॉइंट पर 100 मीटर से लंबे ट्रेलर को कहां से टर्न करवाना है, ये सारा रूट पहले से प्लान किया गया। कुछ रोड पर नॉर्मल ट्रैफिक को रोड से उतारकर ऑफ रोड ट्रैक से गुजारा गया ताकि कॉन्वॉय को मसला ना हो और ट्रैफिक भी चलता रहे। इस तरह का कॉन्वॉय नॉर्मली 20 की स्पीड से ज्यादा नहीं चलता, क्योंकि इससे तेज चलने से ट्रेलर की लोड बैलेंसिंग बिगड़ सकती है। आगे पीछे पुलिस की गाड़ियों ने स्टार्ट से एंडिंग तक कॉन्वॉय का साथ दिया ताकि रास्ते में ट्रैफिक रुकवा कर पहले कॉन्वॉय को गुजारा जाए, यानी प्लान के पुर्जे अलग करना, फिर ट्रांसपोर्ट करना और आखिर में वापस विंग को जोड़ना। इसमें टोटल करीब 10 दिन का वक्त लगा, 10 दिन जिसमें रातें भी शामिल थीं। कुल मिलाकर बात इतनी है कि सऊदी अरब अपने विजन 2030 को लेकर काफी सीरियस है, जिसके लिए हो सकता है वो आने वाले वक्त में ऐसे कई स्टंट्स प्रोजेक्ट लॉन्च करे। पर एक सवाल जिसका जवाब अभी भी अधूरा रह गया, क्या वाकई ही सऊदी अरब दुबई की टूरिज्म को टक्कर दे पाएगा या नहीं? इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। उम्मीद है कि आपको आज की ये अमेजिंग वर्ल्ड की वीडियो बेहद पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपसे एक अगली वीडियो में।